नाजरीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं पूरा सच डॉक्टर नबीहा अली खान के साथ। इस वक्त एक ऐसा इशू जो है वो आपके साथ डिस्कस करने जा रही हूं जो एक बहुत बड़ी करप्शन भी है और अपने अंदर एक बहुत बड़ी ज्यादती भी है। ज्यादती है एक बेवा खातून के साथ जिनके नाम पर बाकायदा तौर पर जो है वो एक दुकान थी और उसकी किराएदारी जो है वो अफजल नामी शख्स के नाम पे मुंतकिल कर डाली। ये काम जनाब सरंजाम दिया महकमा औकाफ लाहौर के ईस्ट इंतजामिया की जानिब से। किराएदारी मुंतकिली में जो मुबैना करप्शन का ये वाकया है, आज आपके सामने इसको रखेंगे। और लाहौर जोन वेस्ट इंतजामिया ने जो मुबैना साजबाज करके बेवा की दुकान की किराएदारी की मुंतकिली की है, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि क्या हम इंसान हैं, क्या हमारे अंदर इंसानियत बाकी है, जिसके साथ जो है वो ज्यादती का हुक्म हमारा इस्लाम नहीं दे रहा कि यतीमों और बेवाओं का हक जो है वो ना खाओ, उन्हीं का हक खाकर जो है वो हम उन्हीं की नाम पर अगर कोई दो चार चीजें हैं जो उन्होंने बेचारों ने पता नहीं कितनी मुश्किलों से हासिल की है, किसी बेवा ने, किसी यतीम ने, तो उससे लेकर जो है वो किसी और को दे दो। आपको क्या लगता है कि दुनिया में आप ये करप्शन करके शायद बच जाएंगे? आपकी इंतजामिया, आपके लोग, आपके इदारे वाले, आपके महकमे वाले आपको बचा लेंगे, लेकिन आप अपने बच्चों को ये हलाल का निवाला नहीं खिला रहे। आपके बच्चों के पेट में जो निवाला जा रहा है वो हलाल का नहीं है, ये मैं आपको बता दूं, या आप मेरे से शर्त लगा लें। उसकी वजह यह है कि आप ज्यादती पर हैं, आपने ज्यादती की है एक बेवा औरत के साथ। आपने इतनी बड़ी ज्यादती की है कि इसका सिला आपको दुनिया में तो शायद मिले लेकिन आपको आखिरत में लाजमी मिलेगा, इसका मुझे पूरा जो है वो यकीन है। और अगर आपको दुनिया में ना मिला तो कम से कम हम अपनी आखिरी कोशिश करेंगे कि आपको दुनिया में भुगत के जाना पड़े ये सारी चीजें। और अगर आप फिर भी भुगत के ना गए तो फिर अल्लाह ताला के यहाँ से तो आपकी माफी है कोई नहीं। ये बंदा जो है जनाब कौन है, और ये जोनल इंतजामिया और खातून जो है वो उन्होंने राब्ता किया। खातून की रुदात जो है वो आज हम अपने प्रोग्राम में रखेंगे। और ये कोई मैनेजर इरफान है जो हर माह रिश्वत के पैसे भी लेके जाता रहा इस बेवा खातून से। और महकमा औकाफ इंतजामिया के खिलाफ जो है वो एक गांव है चरड़ गांव, उसके मकीनों की जानिब से जो है वो एहतजाज भी किया गया है। इलाका मकीनों ने महकमा औकाफ की जानिब से कदीमी जनाजगा और ईदगाह की नीलामी और मसमार किए जाने के खिलाफ शदीद नारेबाजी भी की है। अच्छा, ये काम भी जो है वो कर रहे हैं। ये यहाँ पर मतलब महकमा औकाफ इस वक्त जो है वो माफिया का गढ़ बन चुका है और कोई पूछने वाला नहीं है। दूसरी जानिब महकमा औकाफ इंतजामिया जो है दरबार हजरत शाह फखरुद्दीन मीरा अलियास बाबा बुरहान मौजा चरड़ लाहौर से मुल्का रकबा 19 किनाल 1 मरला 3 मुरब्बा फीट को महकमा हाजा ने जो है सितंबर 2003 में अपने जेरे तहवील लिया था। और वजीर आला पंजाब के विजन की रोशनी में दरबार हजरत फखरुद्दीन जो मीरा अलियास बाबा बुरहान मौजा चढ़ लाहौर से मुल्का प्लाट को नाजायज काबिजीन से वागुजार भी करवा लिया गया था। लेकिन अब फिर इसके मामला जो है वो सामने है और ये जो भी महफूज और इदारे के लिए मुनाफा बख्श बनाने के लिए कमर्शियल स्कीम जो है वो यहाँ पे लॉन्च की जा रही है। ज्यादती पर ज्यादती, आखिर कौन है जो इस महकमा औकाफ से सवाल कर सकता है? क्यों वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा यहाँ के मैनेजर्स और इंतजामिया के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लेती हैं? रोजाना की बुनियाद पे कोई ना कोई इनके मामलात निकल आते हैं। कभी किसी ये बेवा के साथ ज्यादती करते हैं, कभी किसी के जो है वो कहीं कमर्शलाइज जो है वो हुकूमत की जमीन को करवा देते हैं, कभी जो है वो कौड़ियों के दाम अपने चाहने वालों को जो है वो ये जमीनें प्रोवाइड कर देते हैं। आखिर ये चाहते क्या है, इनसे जरूर पूछेंगे। सलमान शाह की ये रिपोर्ट देखते हैं। आज का प्रोग्राम आम प्रोग्राम नहीं है, करप्शन से भरा हुआ प्रोग्राम है। महकमा औकाफ के हवाले से सारी चीजें आपका सबूत और दलाइल के साथ आपके सामने रखूंगी। अभी पहले रिपोर्ट देखते हैं, उसके बाद इस पे बात करते हैं। महकमा औकाफ लाहौर जोन ईस्ट इंतजामिया की जानिब से किराएदारी मुंतकली में मुबैना करप्शन का एक और वाकया सामने आ गया। लाहौर जोन ईस्ट इंतजामिया ने मुबैना साजबाज करके बेवा की दुकान की किराएदारी अफजल नामी शख्स के नाम मुंतकिल कर डाली। गुज़िश्ता बरस भी एडमिनिस्ट्रेटर शफाक डयाल और मैनेजर इरफान को इंक्वायरी अफसर की जानिब से यूनिट की किराएदारी मुंतकली फीस में लाखों रुपए खुर्दबुद करने के मामले में कसूर ठहराया गया था। खातून का कहना है कि जोन इंतजामिया हमसे खाना खाती रही और मैनेजर इरफान हर माह रिश्वत के पैसे भी लेकर जाता रहा। महकमा औकाफ इंतजामिया के खिलाफ चढ़र गांव के मकीनों की जानिब से एहतजाज किया गया। इलाका मकीनों ने महकमा औकाफ की जानिब से कदीमी जनाजगा व ईदगाह की नीलामी और मसमार किए जाने के खिलाफ शदीद नाराबाजी की। एहतजाज में इलाका मकीनों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। चढ़र गांव के मकीनों ने औकाफ इंतजामिया पर इल्जाम आयद किया कि जो जमीन महकमा औकाफ ने नीलाम की हो वक्त प्रॉपर्टी नहीं है। चढ़र गाँव के मकीनों का कहना था ये जगह हमारे बुजुर्गों ने जनाजगा व ईदगाह के लिए छोड़ी थी, हमने इस जगह पर अदालत से स्टे भी ले लिया है। जी नाजरीन, रिपोर्ट आपने देख ली है। मामला असल में है क्या? 3-4 बहुत बड़े बड़े क्लैशेस जो है वो आज की रिपोर्ट में शामिल है महकमा औकाफ की तरफ से। वो सलमान अपनी जुबानी जो है वो आपको तफसीलन जो है वो सुना देते हैं। जी सलमान, बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबिया, बहुत शुक्रिया आपका। गुज़िश्ता बरस भी हमने एक प्रोग्राम किया था जिसमें एक बेवा का हक एक एडमिनिस्ट्रेटर ने खाने की कोशिश की थी
اور بیوہ کے بچوں کا حق کھانے کی کوشش کی تھی، لیکن الحمدللہ آپ کے پروگرام پہ ایکشن ہوا تھا، اس کے بعد ان بچوں کو ان کا حق مل گیا تھا. آپ کے ذہن میں ہو کے میں بات کر رہا ہوں ایڈمنسٹریٹر لاہور جی شاہد ورک والے معاملے کی. جی جی بالکل. اس میں جہانگیر قدر بھی مینیجر بھی سسپینڈ ہوئے تھے. تو اسی سے ملتا جلتا نبیہ یہ ایک واقعہ ہے کہ آپ کو میں بتاتا جاؤں کہ یہ لاہور ویسٹ ہے، 2 زون ہے، لاہور ایسٹ اور ویسٹ، محکمہ اوقاف کے لاہور کے اندر. ان کو 2 حصوں میں انہوں نے تقسیم کیا ہوا ہے. اب جو یہ لاہور ویسٹ ہے اس کی انتظامیہ ایڈمنسٹریٹر ہیں اس کے اشفاق ڈیال، اور جو مینیجر ہے جو اس سے ریلیٹڈ کام ہے وہ ہے عرفان. ٹھیک ہے. اچھا معاملہ یہ ہے نبیہ کہ ایک خاتون ہے، وہ وزیر اعلیٰ پنجاب اور سیکرٹری اوقاف کو ایک درخواست جمع کرواتی ہیں جس میں بتاتی ہیں کہ ان کے پاس یونٹ تھا، یونٹ نمبر 10. یہ اللہ رکھا ٹرسٹ ہے جو بیرون دہلی گیٹ سے جو منسلک ہے، اس کے ساتھ جو شاپس ہیں. یہ ایک ان جو بیوہ خاتون ہیں ان کے جو سسر تھے وہ اور جو جس بندے کا نام کرایہ داری ہے یہ آپس میں پارٹنر تھے. اچھا. جو پارٹنر تھے انہوں نے کہا کہ آپ بیوہ کے سسر کو کہا کہ آپ نا یہ جو شاپ ہے یہ آپ اپنے نام کروا لیں، میں آپ کو کرایہ داری منتقلی کروا دیتا ہوں. اچھا. کیونکہ اس وقت کرایہ داری منتقلی پہ پابندی تھی تو وہ نہیں کروا سکے. اب جس بندے کے نام پہ جگہ ہے وہ بھی زندہ ہے، اس کا نام نبیہ ہے عبدالرزاق. ٹھیک ہے. اور یہ اس بیوہ کے حق میں ہے. ہوتا کیا ہے کہ یہ بیوہ، کیونکہ آپ کو پتہ ہے جب شوہر فوت ہو جائے تو گھر کا سسٹم چلانا تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے، تو بچے ہیں چھوٹے، تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے وہ جو شاپ تھی وہ ایک شخص کو کرایہ پر دے دی. ٹھیک ہے. افضل عامی شخص کو ماہوار کرایہ پر دے دی کہ چلیں مہینے کا 35,000 30,000 25,000 روپیہ کرایہ آتا رہے گا، سسٹم چلتا رہے گا. ٹھیک ہے. اب اس نے کیا کیا ہے، متعلقہ انتظامیہ جو ہے لاہور زون ویسٹ انتظامیہ کے ساتھ اس نے مل کر جو اس کی کرایہ داری منتقلی ہے وہ اپنے نام ہی کروا لی. یعنی مالک بن گیا دکان کا. مطلب وہ کرایہ دار، اس کا کرایہ دار اوقاف اصل میں جو محکمہ اوقاف کی جتنی اراضی ہے یا شاپس ہیں، یعنی کہ ان کو درمیان میں سے نکال دیا. اچھا جب ان کو پتا چلا وہ گئے، ڈائریکٹ ہو گیا اوقاف کے ساتھ، ڈائریکٹ ہو گیا نا، اپنے نام پہ کروا لی. اچھا جو وہاں پہ گئے تو وہ انہیں پتا چلا کہ جی آپ کی تو جو شاپ ہے وہ تو جناب افضل نے اپنے نام کروا لی ہے. تو وہ پھر جا کے پیش بھی ہوتا رہے، حالانکہ مختلف یہ بلاتے رہے ان کو ہی پیش ہوتے رہے، لیکن بدقسمتی یہ کہ ان کو انصاف نہ ملا اور دکان اس کے نام پر ہوگی. اچھا معاملہ یہ ہے نبیہ یہاں پر کہ جو عبدالرزاق ہے نا جس کے نام پہ شاپ ہے، ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ جو زون ویسٹ انتظامیہ ہے انہوں نے یہ بتایا ہے اعلیٰ انتظامیہ کو کہ عبدالرزاق کی ڈیتھ ہو گئی ہے، تو اس لیے ہم نے اس بندے کے نام پہ دکان ٹرانسفر کر دی ہے. اور جبکہ اس بندے کی ڈیتھ نہیں ہوئی، وہ کہتا ہے میں بھی گواہی دینے کو تیار ہوں. صحیح. اب آپ یہ دیکھیں، اچھا جو خاتون نے یہ الزام لگایا ہے کہ جو عرفان مینیجر ہے اور ایڈمنسٹریٹر اشفاق ڈیال ہے یہ ان کے گھر آتے رہے ہیں، کھانے کھاتے رہے ہیں، ڈرائی فروٹ لے کے جاتے رہے ہیں، ہم ان کو ان کے بچوں کے کپڑے دیتے رہے ہیں. مطلب آپ یہ اندازہ لگا لیں نبیہ کہ اگر آپ دیکھیں نا کہ جو الزامات ہیں یہ اس طرح آپ کو محسوس ہوگا کہ جیسے بھکاری ان کے گھر میں بھی آتا رہا ہے اور وہ بھیک میں روٹی اور کپڑے لے کے جاتا رہا. تو اس طرح کے الزام لگائے جا رہے ہیں. یہ کسی کو بھی یہی تاثر جائے گا نا، لیکن گھر پہ مانگنے کون آتا ہے، بھکاری آتے ہیں، تو وہ بھیک میں ان کو کپڑے دے دیتے ہیں، لوگ کھانا دے دیتے ہیں، پیسے دے دیتے ہیں. تو یہ آپ کو یہاں پہ جو اوقاف کے جو یہ ایڈمنسٹریٹر اور مینیجر ہیں ان کو آپ اگر یہاں پہ خاتون بھکاری کہنا چاہ رہی ہیں اصل میں کہ وہ رشوت کے پیسے لے کے جاتے رہے ہیں، اور جو عرفان مینیجر ہے وہ ہر مہینے ان سے پیسے لے کے جاتا رہا ہے رشوت کے. یہ خاتون الزام لگا رہی ہے. اچھا. تو اس کے باوجود ان کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے. اچھا پھر کیا ہوتا ہے؟ اچھا ایک طرف محکمے والے پیسے بھی لے کے جاتے رہے خاتون سے، اور دوسری طرف اس خاتون کو بیچ میں سے نکال کے، یعنی اس کے جو سسر تھے ان کا نام بیچ میں سے نکال کے جو کرایہ دار ہے اس کے نام پہ ٹرانسفر بھی کر دیا. جس کے نام پہ ٹرانسفر کر دی. اچھا پھر ہوتا کیا ہے کہ چند پیسوں کی عوض ان کو بلا لیا جاتا ہے. جب وہ خاتون اپلیکیشن دیتی ہیں تو ان کو بلا لیا جاتا ہے، ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ اس دن پیش ہو. اچھا اس دن ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ ڈائریکٹر اسٹیٹ جو ہے یہ خاتون وہاں پہ پیش ہوئی ہیں اور کئی گھنٹے وہاں پہ بیچاری بیٹھ کے چلی گئی ہیں، اور ڈائریکٹر اسٹیٹ صاحب کو کی کام تھا وہاں سے چلے گئے. ٹھیک ہے. اب ایک چیز ہے نبیہ کہ ایک خاتون پریشان بیوہ
آپ کے آفس آ کے بیٹھی ہوئی ہیں اور آپ نے بتایا بھی نہیں آپ کام گئے ہوئے. آپ تو ڈائریکٹر سیٹ صاحب آپ کو جو سیلری ملتی ہے وہ تو عوام کی جو ٹیکس دیتے ہیں ہم ان سے ملتی ہے. آپ افسر شاہی نہیں ہیں, آپ تو نوکر شاہی ہیں, آپ افسر تھوڑی ہیں. آپ تو ہمارے جتنے بھی عوام ہے یا جو بیوہ ہے اس کے ٹیکس کے پیسوں سے آپ کو سیلری ملتی ہے. ٹھیک ہے, یہ بیوروکریسی جو ہے نبیہ اگر آپ دیکھیں تو یہ تو اصل میں سول سرونٹس ہیں. سول سرونٹس ہیں, بالکل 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 سرونٹس, نام کے ساتھ سرونٹس رکھتا ہے, آفیسرز جتنے بھی یہ کام کر رہے ہیں. بالکل بالکل خالد آپ صحیح کہہ رہے ہیں. صاحب جو ڈائریکٹر اسٹیٹ ہیں اس وقت ڈی جی مذہبی امور کا بھی چارج ان کے پاس ہے. میرا ان سے سوال ہے کہ سول سرونٹس تو سر سرونٹ کا مطلب آپ جانتے ہیں نا کہ کیا ہوتا ہے, تو آپ افسر شاہی افسر بنے ہوئے وہاں پہ. آپ کو چاہیے تھا کہ جب وہ خاتون کو آپ نے بلایا ہے ان کے لمبے لا کے جاتے نا, ان کو فون کروا کے جاتے کہ آپ کہیں پہ جا رہے ہیں. جی چلے ٹھیک ہے, جو بھی ان کے ساتھ معاملہ ہے اب امید کرتے ہیں کہ ان کو انصاف ملے گا, دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. لیکن اب یہ بتائیں کہ جو خاتون کے الزامات ہیں ایڈمنسٹریٹر اور مینیجر پہ, اور جو کام ہوا ہے, جو منتقلی ہوئی ہے, وہ آپ اس کو نبیہ کیسے ثابت کریں گے کہ یا کیسے وہ انصاف لے پائیں گے؟ چلیں مان لیا کہ ان کو ابھی نظر نہیں آ رہا انصاف ملتا, اگر ان کو انصاف مل جاتا ہے, ان کے نام پہ دوبارہ دکان ہو جاتی ہے, تو جو خاتون کے الزام تھے کہ ایڈمنسٹریٹر صاحب اور مینیجر صاحب وہاں پہ کھانے کھاتے رہے ہیں, ڈرائی فروٹ لے کے جاتے رہے ہیں, ان کا حساب کس نے دینا ہے؟ اچھا سلمان, مجھے یہ بتائیے گا کہ اب یہ بیوہ خاتون جو ہے وہ ان کی کیا کنڈیشن ہے؟ کیا واقعی دوبارہ سے ٹرانسفر ان کے نام پر کی جا سکتی ہے؟ کوئی حل موجود ہے؟ اور وہ افضل نامی جو شخص ہے جس نے بددیانتی کی ہے, جس نے اپنا گھٹیا پن کا مظاہرہ کیا, اور اس کے ساتھ مل کر جو ان کے مینیجرز ہیں اور اوقاف کی جو مینجمنٹ ہے, وہ انتظامیہ کے جو لوگ شامل ہیں, کیا ان کے خلاف جو ہے وہ کہیں پر درخواست وغیرہ دی گئی ہے؟ ان کے خلاف کوئی ایکشن کی کوئی امید جو ہے وہ نظر آتی ہے؟ کیا معاملہ ہے؟ کیونکہ کسی نے ماننا تو ہے نہیں, اس بات کو سمجھنا تو ہے نہیں. یہ ایک بیوہ عورت جو ہے وہ کتنی دور تک جو ہے وہ بھاگ لے گی؟ ظاہر ہے وہ غریب عورت ہے, بیوہ عورت ہے, اس کے آگے ہی اس نے اپنے گھر کا سرکل چلانے کے لیے, دیکھیں کیسے کیسے لوگ ہیں ہمارے یہاں, کیسے بددیانتی جو ہے وہ لوگوں کی ہے کہ کرائے پہ اگر کوئی بے بس لاچار بندہ جو ہے وہ اپنی چیز کسی کو دے رہا ہے, تو جو آ کے بیٹھ رہا ہے وہ اس کی بے بسی کا جو ہے کس طریقے سے ناجائز فائدہ اٹھا رہا ہے کہ اپنے نام پہ ٹرانسفر کروا لی, اور لوگ بھی اس کے ساتھ مل کر جو ہے وہ یہ حرکتیں کر رہے ہیں. گناہ کرنے والا بھی اور اس کے ساتھ جو ہے وہ ساتھ اس کا دینے والے بھی, وہ بھی اتنے ہی گناہ گار ہیں جتنا وہ گناہ کرنے والا. ظالم کا ساتھ دینے والا بھی ظالم ہے. تو یہاں پر جو ہے وہ یہ ظلم ہے, اور ظلم اور زیادتی جو ہے وہ یہ محکمہ اوقاف کی طرف سے ہوئی ہے, کیونکہ اگر وہ ٹرانسفر ہی نہ کرتے تو یہ ٹرانسفر کیسے ہوتی, اور کیسے ٹرانسفر ہوگی؟ ایک کرایہ دار نے اپنے نام پہ کیسے ٹرانسفر کروا لی؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. جو ایک پاکستان بننے سے جو ہے وہ وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کی ایک چیز ہے, تو ان کے چیز پر یہ کیسے جو ہے وہ ٹرانسفر کروا کے بیٹھ گیا؟ اس طرح کے بہت سارے واقعات ہیں, یہ ایک واقعہ نہیں ہے. سلمان, اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہیں, وہ بھی میں چاہوں گی کہ آپ ذرا وہ بتا دیں. پروگرام کا وقت بھی مختصر ہمارا ہوتا ہے, تھوڑا سا میں آپ کو بتاؤں, ابھی یہ دوبارہ ڈائریکٹر اسٹیٹ صاحب نے ان کو بلایا ہے. اب دیکھیں آگے ان کو انصاف کہاں تک ملتا ہے, اور یہ وہی ایڈمنسٹریٹر اور مینیجر ہیں جنہوں نے گزشتہ برس جو کرایہ داری منتقلی کے اندر گھپلے کیے تھے, خرد برد کی تھی پیسوں میں, کوئی 14-15 لاکھ کرتے یہی ہیں, مطلب ان کا کام یہی ہے. تب بھی عرفان مینیجر تھا اور ایڈمنسٹریٹر اشفاق ڈیال تھا. تب بھی انہوں نے 15-16 لاکھ روپے کی خرد برد کی تھی, اور جو انکوائری آفیسر, جب انکوائری لگی تھی, انکوائری آفیسر نے ان کو قصوروار ٹھہرایا تھا. انہیں کہا تھا کہ انہوں نے کام کیا. اچھا, دوسرے نبیہ معاملے کی طرف جاتے ہیں. ناظرین ہماری اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں کہ پروٹیسٹ ہو رہا ہے, احتجاج ہو رہا ہے. اصل میں اس کا بتا دوں کہ نبیہ یہ آپ ڈی ایچ کے پاس ایک علاقہ ہے, موزہ چڑر گاؤں ہے, چڑر, ٹھیک ہے. اچھا, وہاں پہ معاملہ یہ ہے کہ محکمہ اوقاف نے وہاں کی کوئی قدیمی جنازگاہ اور عیدگاہ ہے اس کو نیلام کر دیا ہے, اور احاطے کو وہ اس کے جو مسمار کر کے فلیٹ بنانا چاہ رہے ہیں. اب وہاں پہ ایک بڑی تعداد میں جو علاقہ مکینوں نے احتجاج کیا ہے اور نعرے بازی کی ان کے خلاف. ان کا یہ کہنا ہے کہ جو ریونیو کا ریکارڈ ہے اس کے مطابق, جو ریونیو کا ریکارڈ خسرہ نمبر 685, اس کے مطابق 377 کنال 3 مرلہ کی آبادی, 3 مرلہ گاؤں کی آبادی کا نمبر ہے. اچھا, ریونیو ریکارڈ کے مطابق دربار کے نام پہ کچھ زمین نہیں ہے. تو اہلیہ چڑھ نے اپنی مدد آپ کے تحت جو قدیمی جو جنازگاہ ہے, عیدگاہ ہے, اس کو انہوں نے تعمیر کروایا, خوبصورت بنوایا ہے. تو محکمہ اوقاف آ کے یہاں پہ مشینری لا کے اس کو ڈیمولش کرنا چاہ رہا ہے, یہاں پہ فلیٹ بنانا چاہ رہا ہے. اس حوالے سے نبیہ وہاں پہ احتجاج کیا گیا ہے. ہزاروں کی تعداد میں جو وہاں پہ مظاہرین موجود تھے, انہوں نے الزام لگایا, اور محکمہ اوقاف کا بھی یہاں پہ موقف آیا ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ دربار حضرت شاہ فخر الدین
मीना इलियास बाबा बरहान मौजा चढ़र लाहौर, और इससे मुलाका जो रकबा है 19 कनाल 13 मुरब्बा फीट, वो उन्होंने बताया कि 2003 में इन्होंने अपनी अंडर लिया था महकमा औकाफ ने। ठीक है। और वज़ीर पंजाब के विजन की रोशनी में इसको ये ऑक्शन कर रहे हैं ताकि ये जो प्लाट है ये नजायज काबजीन से, बल्कि उन्होंने ये कह रहे हैं कि नजायज काबजीन के पास भी प्लाट हमने छुड़वाया है। अच्छा। तो उन्होंने एंड में उन्होंने ये कहा कि जो स्कीम उन्होंने निकाली है ना, वो रकबे में सिर्फ 5% है, बाकी 95% आबादी, बाकी जो 95% हिस्सा है वो उन्होंने नमाजियों और मस्जिद व दरबार की जरूरत में अभी छोड़ रखा है। अच्छा। लेकिन ये जो वहां पर आपके सामने ये सही, तो अब मौकफ ये है कि जो महकमा औकाफ है यहाँ पर भी अपना जो है वो कमर्शलाइज को कर रही है, सेल कर दी है जी बिल्कुल, मतलब ऑक्शन होगी इन जगह की। अच्छा ठीक है। और ये इनके जनाजगाह की जगह है और ईदगाह की जगह, ईदगाह की जगह है, वो नमाज पढ़ते हैं वहां पर और सब लोग जमा होते हैं, तो फिर बाकी कहाँ जाएंगे? वो जो उनका सदियों से जो है वो एक सर्कल चलता आ रहा है, तो अब उन्होंने कहाँ पर जो है उनको कोई अल्टरनेट जगह प्रोवाइड कर, देखो स्टे लेकर आ गए वहां पे, जो मुजाहिरीन है जो आबादी के इलाका मकीन है वो स्टे लेकर आ गए हैं, उन्होंने अदालत से स्टे ले लिया है। वो ये क्लेम कर रहे हैं कि जगह औकाफ की नहीं, औकाफ कह रहा है कि हमारी जगह है। तो ये ऑक्शन हो चुकी है ऑलरेडी। ये मामला है, मैंने आपको किराएदारी मुंतकली के हवाले से बताया कि उसमें जो करप्शन हुई है मुबैना तौर पे उसका बताया है। नबी ये देखें इस वक्त जो औकाफ का हाल है ना, मैं बड़ा हैरान होता हूँ कि मतलब वहां पर औकाफ में क्यों इस तरह की काली भेड़े जो है वो इन्होंने भर्ती की हुई है, ये लोगों को निकालते क्यों नहीं है? ये आदमी, ये जो दो आदमी है, क्या एक इरफान है और एक ये कौन है, इशफाक डियाल जो एडमिनिस्ट्रेटर है, ये दो लोगों की करप्शन कोई एक अरसा हो गया है जो हम यहाँ पर बता रहे हैं। कई 100 वाकयात हो चुके हैं। महकमा एंटी करप्शन में भी इनके खिलाफ जो है वो दरख्वास्तें हैं, चल रही है महकमा एंटी, सारा कुछ है। इनको जो है वो कसूरवार भी ठहरा दिया गया है। ये कहाँ से सर्टिफिकेट लेकर आए हैं कि इनको जो है वो हटाने के लिए कोई बंदा जो है वो आगे आके इनको हाथ नहीं लगा पा रहा? ये क्या है, माफिया है ये क्या मसला क्या है इनका कि ये अवाम को, गरीब लोगों को जो है वो परेशान कर रहे हैं और इन्हें कोई पूछने वाला नहीं है? किधर है महकमा औकाफ के जो है वो सारे जितने भी जो है वो आला अफसरान हैं, ओहदेदारान हैं, किधर है वो? और क्यों नहीं इनके खिलाफ जो है वो कार्रवाई अमल में लाते? क्या वजह क्या है? नबिया देखें किसके चहीते हैं ये? मुझे हैरत है कि सेक्रेटरी औकाफ का जो उनका एक विजन है वो ये है कि करप्शन खत्म करनी है, महकमा का रेवेन्यू बढ़ाना है, तो फिर तो ऐसे लोगों को भर्ती करना पड़ेगा जो अफराद हैं जिनकी आए दिन करप्शन सामने आ रही होती है, वो अपने पेट भर रहे हैं, अपनी जेबें भर रहे हैं, अपने आप को उन्होंने अकोमोडेट करना शुरू किया हुआ है, पूछने वाला कोई नहीं है और लोगों को वो तंग कर रहे हैं। कभी किसी की जगहों पे कब्जे कर रहे हैं, ईदगाहों पे कब्जे करके उसे बेच रहे हैं, कमर्शलाइज कर रहे हैं, कभी बेवा की जो है वो दुकान को जो है वो किसी और बंदे के नाम पे ट्रांसफर कर रहे हैं। तो ये चंद पैसों की वजह जो ईमान के सौदे हो रहे हैं ये महकमा औकाफ में, कम से कम ये तो एक ऐसा महकमा है जिसके जो है वो अंडर दरबार शरीफ आते हैं औलिया अल्लाह के, और पता नहीं यहाँ पे कितनी करप्शन होती है वो भी हमने बहुत सारी दफा जो है वो सामने लेकर आए हैं विद प्रूफ, विद एविडेंस। तो ये सारी चीजें ऐसे चलती रहेंगी, मतलब आपके सेक्रेटरी औकाफ जो है या आपके मिनिस्टर औकाफ जो है वो ऐसे ही बैठे जो है वो तमाशे देखते रहेंगे कि ये दोनों लगे रहे और ये जो मर्जी करे, चीर फाड़ दें ये महकमा औकाफ को, कोई पूछने वाला नहीं। बिल्कुल ऐसा सही कह रहे हैं, मतलब कोई तो पूछने वाला हो ना, कोई तो इनसे सवाल करने वाला हो। ये हमारा काम तो नहीं है, हमारा काम तो सिर्फ निशानदही करना है कि ये कर रहे हैं, सबूत और दलाइल के साथ वो हमने आपको बता दिया है। आगे इनके खिलाफ एक्शन लेना तो इदारे की, महकमे की जिम्मेदारी है। तो ये किसी से, आपकी सेक्रेटरी साहब से बात हुई, किसी को आपने ऑन कॉल लेने की कोशिश की, कोई मिनिस्टर साहब से बात की कि भाई ये सब कुछ हो रहा है, आप इसका फैसला क्यों नहीं करते? निशानदही हम करते रहते हैं, इसके अलावा भी दीगर जो हमारे साथी रिपोर्टर हैं हमारे जो औकाफ, उसको भी वो भी निशानदही करते हैं। लेकिन हम सब हैरान हैं कि मतलब इतना बड़ा एक माफिया बैठा हुआ है, उसके खिलाफ कोई एक्शन नहीं हो रहा। अब देखना ये है कि इसके खिलाफ एक्शन किसने करना है, वजीर औकाफ ने करना है, सेक्रेटरी औकाफ ने करना है, किसने करना है? चलें जी, एक्शन होगा तो ही महकमा औकाफ बेहतर होगा, वरना ये सिलसिला ऐसे ही जारी रहेगा। मुझे इजाजत दीजिएगा, कल फिर इंशाल्लाह सेम चैनल आपसे यहीं पे मुलाकात होगी। अल्लाह निगहबान।